अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इकबाल खुर्शीद। वन मिनट स्टोरी में खुश आमदीद। मैं हूं एक फिक्शन निगार, ब्लॉगर और जर्नलिस्ट। और आज हम बात करेंगे मिलान कुंडेरा से मुतालिक। मिलान कुंडेरा के एक नावल से मुतालिक जो इस वक्त मेरे हाथ में है, और ये नावल है पहचान, यानी उनकी मशहूर नावल या नावलेट आइडेंटिटी का तर्जुमा। और ये तर्जुमा किया है जनाब डॉक्टर उमर मेमन ने। और डॉक्टर उमर मेमन से मुतालिक भी आज हम कुछ गुफ्तगू करेंगे। मिलान कुंडेरा का शुमार अहद हाजिर के अहम तरीन लिखने वालों में होता है। कुछ लोगों का ख्याल है कि वो इस अहद के सबसे बड़े लिखारी हैं। वो फिक्शन निगार जिसे ताहाल नोबेल प्राइज नहीं पेश किया गया। जब जब नोबेल का वक्त करीब आता है, उनके नाम की बाज़गश्त सुनाई देती है, मगर उन्हें इनाम नहीं दिया गया। और अब ये कहा जाता है, उनके मद्दाह ये कहते हैं, उनके चाहने वाले ये कहते हैं कि उन्हें ऐसे किसी अवार्ड की ज़रूरत नहीं है। और अगर नोबेल उन्हें पेश किया जाता है तो इससे नोबेल का वक़ार बुलंद होगा, उसका कद बढ़ेगा कि मिलान कुंडेरा को वो पेश किया गया। ये बात हमेशा कही जाती रही। यकीनी तौर पे बहुत असर है मौजूदा अहद के जो नावल निगार हैं, जो फिक्शन निगार हैं, उनमें मार्केज और मिलान दोनों का बहुत असर हमें दिखाई देता है। दोनों अलग तर्ज के फिक्शन निगार हैं। एक का ताल्लुक जिंदगी से है, बराह रास्त बदलती हुई जिंदगी जिसमें जादू गूंधा हुआ है, मैं मार्केज की बात कर रहा हूँ। और दूसरे का ताल्लुक फिक्र से है, मगर दोनों के यहाँ अपने अपने तर्ज पे कहानी जन्म लेती है। और ऐसी एक कहानी आज मेरे पास है, पहचान, जो मैंने आपसे कहा। और डॉक्टर उमर मेमन उर्दू के मोहसिन हैं, उन्होंने शानदार तराजिम उर्दू को दिए। और हान का जो नावल है वाइट कैसल, उसका तर्जुमा भी डॉक्टर उमर मेमन ने किया था। उनके जरिए हम तक पहुंचा, हम उनके शुक्रगुजार हैं। और बहुत ही मुनफरिद आदमी थे, मेहनती आदमी थे, जो काम करना चाहते थे पूरी शिद्दत के साथ उसे करते, मुकम्मल करते और अपनी काविश दुनिया के सामने पेश कर देते। उन्होंने एक मुलाकात में जो मोहम्मद अमीनुद्दीन के घर हुई थी, हमें बताया था कि वो रोजाना 8 घंटे मेज पर बैठते हैं अपनी पसंदीदा किताब के साथ जिस पर वो काम कर रहे हैं, उसका तर्जुमा करते हैं, और ये अमल उन्हें सरशार कर देता है। कुछ ऐसी ही गुफ्तगू फरमाई थी मरहूम बाकर नकवी साहब ने भी। उन्होंने भी अपनी जिंदगी के आखिरी बरस तर्जुमे को दी, और उन्होंने कई अहम किताबों का उर्दू रूप उसे दिया, जैसे हर्टम उलर के नावल को, या उसकी एक सवानी नावल आप कह सकते हैं या नॉवलेट कह लें, उसे उर्दू रूप दिया था। साथ ही लामिज़राब का तर्जुमा उन्होंने किया, 2 जिल्दों में किया। बेहद ज़ख़ीम नावल है, बड़ा नावल है, अहम नावल है, और अब तक उसको भारी पत्थर समझ के छोड़ दिया गया था, मगर उन्होंने इस बड़े नावल को उर्दू रूप दिया। और भी नोबेल अदबियात के हवाले से उनका नाम हमेशा याद रखा जाएगा। मगर बाकी नबी साहब को छोड़ते हुए हम चलते हैं डॉक्टर उमर मेमन की तरफ। डॉक्टर मोहम्मद उमर मेमन और बहुत ही बाकमाल ट्रांसलेटर थे। दोनों जबानों पे उनकी गिरफ्त थी, आलमी अदब पे उनकी नज़र थी, और तजस्सुस के साथ फोकस होकर वो तर्जुमा किया करते थे। और उनके वसीले इस तरह की बड़ी किताबें हम तक पहुंची, और कई बड़ी किताबें, बड़े नॉवेल्स हमें मिले, खासतौर पे लातीनी अमरीकी अदब से मुतालिक जो उनकी काविश थी। मार्केस के नावल का भी उन्होंने तर्जुमा किया, और भी बेपनाह तर्जुमे हैं। रुचि सिद्धवा के नावल का भी तर्जुमा कर चुके हैं। एक तवील फहरिस्त है जिस पे हम फिर कभी बात करेंगे। मिजाजन थोड़े सख्त सख्त मिजाज आदमी थे, और अगर किसी बात कोई बात स्ट्रेट फॉरवर्ड थे, कोई बात अगर उन्हें नागवार गुजरती तो फौरन कह देते। और अगर किसी बात की उन्हें शिकायत होती तो उसे अपने तक नहीं रखते, बल्कि उसका इजहार कर देते। जब वो कराची आए तो मेरी उनसे 2 मुलाकातें हुई, और उस जमाने में वो एक्सप्रेस अखबार को इंटरव्यू दे के आए थे, हमारे दोस्त महमूद हसन को, जो उस वक्त एक्सप्रेस में थे। और वो इंटरव्यू की कॉपी मैंने उन्हें पेश की थी। तो हमारी मुलाकात हुई। हसन सलीम मरहूम के साथ एक मुलाकात हुई तालिक रोड पे, और बाद में मोहम्मद अमीनुद्दीन साहब के घर मुलाकात हुई। तो वहाँ मैंने ये महसूस किया कि मिजाजन सख्त हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, जिसे सही जानते हैं उसे बयान कर देते हैं, मगर कभी कभार इसकी वजह से सामने वाले के जज्बात को ठेस पहुंचती है। और मुमकिन है
کہ میرا موقف ہر بار درست نہ ہو، 99% درست ہو مگر ایک بار غلط بھی ہو سکتا ہے، مگر ان کا جو ترجمہ ہے وہ بہت شاندار ہے اور بہت اہم ہے۔ اور چونکہ ہم ورچوئل بیک گراؤنڈ یوز کر رہے ہیں تو تھوڑا بہت شاید آپ کو کسی جگہ ویڈیو کے اندر کچھ چیزیں کٹی ہوئی محسوس ہو رہی ہیں، مگر ہم پلٹتے ہیں دوبارہ سے پہچان کی جانب۔ پہچان کے بیک فلیپ پہ جو پیس درد ہے وہ اس کو شائع کیا تھا شہرزاد نے، اور ڈاکٹر آصف فرقی کا بھی بہت زیادہ ان کی دلچسپی تھی ملان کے کام میں، اور انہوں نے بھی اپنے پرچے کے ذریعے، اپنی تحریروں کے ذریعے، اپنی تقریروں کے ذریعے اس باکمال مصنف کے کام کا تواتر سے تذکرہ کیا۔ تو چونکہ اس کو شہرزاد نے شائع کیا ہے تو اس کے پیچھے میرا قیاس ہے کہ جو نوٹ لکھا ہوا ہے وہ شاید انہی کے قلم سے نکلا ہو، نہیں بھی نکلا ہو تو میں آپ دوستوں سے بانٹنا چاہوں گا۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، لیکن شاید صرف ایک لمحے کے لیے، جب ہم اپنے قریبی ساتھی کو پہچان نہیں پاتے، لیکن پہچان سے محرومی کا یہ لمحہ اگر دو پیار کرنے والوں کے درمیان آ جائے تو کیا ہوگا؟ اس ایک لمحے کے لیے پہچان ختم ہو جائے گی اور ہم اپنے وجود پر بھی شک کرنے لگیں گے۔ یہ ناول ایسے ہی ایک لمحے کی داستان ہے، مختصر مگر شدت کا حامل ایک ایسا لمحہ جو اضطراب اور خوف کی لہر بن کے اٹھتا ہے اور واقعات کا ایک سلسلہ شروع کر دیتا ہے کہ پڑھنے والے یہ امتیاز نہیں کر سکتے کہ حقیقت کہاں تک ہے اور تصور کہاں تک۔ جناب، بالکل مختصر الفاظ میں جو کچھ بیان کیا گیا ہے یہی اس ناول کا موضوع ہے کہ دو کردار ہیں، محبت کرنے والے ہیں، ایک دوسرے کو پہچانتے ہیں، ایک دوسرے کو چاہتے ہیں، مگر پھر ایک ایسا لمحہ آتا ہے جہاں ان میں سے دونوں ہی کو اپنی اپنی جگہ یہ لگنے لگتا ہے کہ شاید وہ سامنے والے کو حقیقی معنوں میں نہیں جانتے، اور یہاں سے ایک تفریق، ایک فاصلہ پیدا ہوتا ہے دونوں میں، اور اس کے بعد پھر واقعات کا ایک ایسا سلسلہ شروع ہوتا ہے جو ہمیں حیرتوں کی دنیا میں لے جاتا ہے۔ تو یہ ناول ملان کی جو چیزیں میں نے پڑھی ہیں، جو کتابیں مجھ تک پہنچی، یقینی طور پہ وہ ہر کتاب اپنے اندر، چاہے بقائے دوام ہو یا خندہ اور فراموشی کی کتاب ہو جس کا ترجمہ ڈاکٹر عمر میمن صاحب ہی نے کیا ہے، بےحد قابل تعریف ہیں، قابل مطالعہ ہیں، مگر ذاتی طور پہ مجھے اس کتاب نے زیادہ متاثر کیا، اور اس کو پڑھ کے اس میں جس طرح ملان نے احساسات کو منظر کیا ہے وہ چیز میرے دل میں کھپ گئی، اور جب بھی میں اسے 2 سے 3 بار پڑھ چکا ہوں، اور میں چاہوں گا کہ آپ دوست بھی اسے پڑھیں، اپنا فیڈ بیک دیں۔ مجھے علم نہیں ہے کہ یہ کتاب ابھی مارکیٹ میں ہے یا نہیں، مگر میں توقع رکھتا ہوں کہ کوئی نہ کوئی اسے ری پرنٹ کرے گا اور یہ آپ تک پہنچے گی، تو ضروری کتاب پڑھیں۔ چھوٹا سا ایک پہلا پیراگراف میں پڑھ دیتا ہوں تاکہ اس کے بعد ہم اس ویڈیو کو ختم کریں، اور آپ دوستوں سے درخواست ہے بھیا اگر آپ اسے دیکھ رہے ہو تو کائنڈلی لائک کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرو، اپنا فیڈ بیک دو، اور ہمارا ٹارگیٹ پورا کرو۔ ہم چاہتے ہیں کہ 4,500 سبسکرائبر ہم کر لیں سپتمبر تک۔ تو کیا یہ ممکن ہے؟ ہمیں 1000 سبسکرائبر کی ضرورت ہوگی، آپ چاہیں تو یہ ممکن ہے۔ چلیے جناب، میں پہلا حصہ پڑھ دیتا ہوں، اور تلفظ میں غلطی ہو سکتی ہے تو اس کے لیے معذرت، کیونکہ اجنبی الفاظ ہیں، اجنبی مقامات کا تذکرہ ہے۔ نارمنڈی کے ساحل پہ ایک چھوٹے سے شہر میں ایک ہوٹل جو انہیں ایک گائیڈ بک میں ملا تھا۔ شونتال وہاں جمعے کی رات پہنچی اور ایک رات تنہا گزارے گی، جون مارک کے بغیر، جو اس کے پاس سنیچر کو دوپہر کے آس پاس پہنچنے والا تھا۔ اس نے سوٹ کیس کمرے میں چھوڑا، باہر آئی اور بیگانہ سڑکوں پر مختصر سی چہل قدمی کے بعد ہوٹل ہی کے ڈائننگ روم میں واپس آ گئی۔ 7:30 بجے ریستوراں ابھی تک خالی تھا۔ وہ ایک میز کے سامنے بیٹھ گئی اور کسی کی توجہ میں آنے کا انتظار کرنے لگی۔ کمرے کی دور والی جانب کچن کی طرف جانے والے دروازے کے پاس 2 ویٹرس بحث میں بری طرح منہمک تھیں۔ چونکہ اسے آواز بلند کرنا سخت ناپسند تھا، شونتال اٹھ کھڑی ہوئی، کمرہ پار کیا، ان کے پاس پہنچ کے رک گئی، لیکن وہ اپنے موضوع بحث میں بڑی گہری اتری ہوئی تھی۔ میں تم سے کہہ رہی ہوں 10 برس ہو چکے ہیں، میں انہیں جانتی ہوں، بڑی ہولناک بات ہے، ایک نشان تک نہیں ملا، ایک بھی نہیں، ٹی وی پہ آیا تھا۔ دوسری، اس کے ساتھ کیا ہوا ہوگا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا، اور یہی بات ہے جو ہولناک ہے۔ قتل؟ انہوں نے ہر طرف تلاش کیا،
अगवा, लेकिन कौन ऐसा करेगा और क्यों? वो माल बाजार आदमी नहीं था या अहम? टीवी पे सबको दिखाया था, उसके बच्चे, उसकी बीवी। बड़ी दिल दुखा देने वाली बात है, तुम्हारी समझ में आता है? तब उसे शौंताल नजर आई। तुम्हें गुमशुदा लोगों के बारे में टीवी के प्रोग्राम का पता है? नजर से ओझल कहलाता है। हाँ, शौंताल ने कहा। शायद तुमने देखा हो कि गुरुदेव खानदान के साथ क्या हुआ, वो इसी इलाके के हैं। हाँ, ये बड़ी भयानक बात है, शौंताल ने कहा, इस बेयकीनी से कि एक अलमिया से मुताल्लिक गुफ्तगू का रुख खाने पीने जैसी खाने पीने जैसे अर्जी मामले की तरफ कैसे मोड़े। डिनर चाहिए? दूसरी वेट्रेस ने बिलाकर कहा। हाँ, मैं हेड वेटर को लाती हूँ, जाओ जाकर बैठो। 1.5 पैराग्राफ मैंने आपकी खदमत में पेश किया। पहचान का मुतासिर कुन नॉवलेट है, दिलपजीर है, आप इसे जरूर पढ़ें, हासिल करें। डॉक्टर उमर मेमन का तर्जुमा मिलान कुंडेरा का शाहकार शहजाद ने इसे शाये किया। आपको इसे जरूर पढ़ना चाहिए। दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। मैं हूँ इकबाल खुर्शीद, इंतजार करूंगा आपके फीडबैक का। टारगेट है हमारा 4,500 सब्सक्राइबर। आप उसे बआसानी पूरा कर सकते हैं, हमारा साथ दें, दोस्तों से ये वीडियो बांटें। बहुत शुक्रिया।